अल्हम्दुलिल्लाह। तो नहव क्यों ज़रूरी है भाई? नहव क्या काम करता है? हरकत की मालूमात। हाँ, एराब की मालूमात फराहम करता है। एराब ज़बर, ज़ेर, पेश, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, तनवीन, तनवीन का भी काम करता है। और इसी तरह दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश, जज्म का भी काम करता है और तशदीद का काम भी करता है, क्योंकि आलिम यअलमु इल्मन, इल्म का सीखना जानना, इल्म का सीखना जानना। लेकिन अगर इसी को अल्लम युअल्लिमु तशदीद के साथ अल्लम युअल्लिमु तालीमन फहुवा मुअल्लिम कहेंगे तो क्या बनेगा? सिखाने वाला। जैसे कि खैरुकुम, खैरुकुम के माने तेरी खैर, खैरुकुम, कुम तुम्हारी खैर, तुम में बेहतर, तुम में बेहतर, बेहतर। खैरु, खैर यानी बेहतर, कुम सारे, तुम सब बेहतर। खैरुकुम मन, मन के माने मन के माने कौन, कौन, तुम में बेहतर कौन, कौन। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन, अल्लम युअल्लिमु तालीमन फहुवा मुअल्लिम से मैंने बता दिया के माने है सिखाना। इल्म दीन क्या होता है? सिखाना। तुम में बेहतरीन है वो शख्स जो कुरान को सिखाए या फिर मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, या सीखे। तुम में बेहतरीन है वो शख्स जो कुरान को सिखाए या सीखे, सिखाए या सीखे। अब आलिमा से बना था तो अल्लमा आया तो इल्म सीखने सिखाने के माने में उसका इस्तेमाल हो गया। इसी तरह ज़रबा आया था तो उसके माना है मारना, उस एक शख्स ने मारा। ज़रबता आया था उसके माना है कि तू एक मर्द ने मारा। ज़रब तू आया था यानी मैं एक मर्द ने मारा। समझ आ रहा है? ज़रबना आया था तो हम सब ने मारा। अब एक जमा का सेगा मैं इस्तेमाल करूंगा जिसको आपको पकड़ना है। जैसे कि अल्लमतना, अल्लमतना, अल्लमत आपने, तूने सिखाया। अल्लमतना हमें, आपने हमें सिखाया। अब ये आयत है कुरान की कि क़ालू सुब्हानक ला इल्म लना। क़ालू सुब्हानक, क़ालू के माने क्या बोलना, कहा उन सब ने। काल, काला, कालू, कालत, समझ में आ रहा है? कहा उन सब ने, उन सब फरिश्तों ने। अब फरिश्ते महजूब है क्योंकि कालू उन सब फरिश्तों ने कहा सुब्हानक, तेरी जात पाक, आप क्या हो? पाक हो, पाक हो। सुब्हानक यानी सुब्हान, पाक का जमीर जो है वो सामने वाले की तरफ लौट रही है। सुब्हानक आप क्या हो? पाक हो। ला हम नहीं, नहीं। इल्म, इल्म नहीं है, इल्म नहीं लना, हमारे पास। हाँ, कालू सुब्हानक ला इल्म लना, हमारे पास इल्म नहीं है। इल्ला, मगर। इल्ला क्या है? एक डिवाइडर का काम करता है। इल्ला पिछले की जो पुरानी जो बात है उस बात में से असल मकसद निकालता है। उस बात में से क्या करता है? असल मकसद निकलता है। मगर, जैसे मैं खाना खाने जा रहा था मगर ये हुआ। कालू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला, हाँ, उन फरिश्तों ने कहा ऐ अल्लाह तेरी जात क्या है? पाक है, पाक है, हमारे पास इल्म नहीं है, नहीं है, मगर इल्ला, इल्ला मगर, इल्ला मगर, इल्ला मा अल्लमतना, इल्ला मगर, मा जो, मा जो, इल्ला मा यानी जो, सिवाय जो, या फिर सिवाय उसके। अल्लमतना जो कुछ तूने हमें सिखाया। समझा? हाँ। क़ालू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, ऐ हमारे परवरदिगार हमारे पास इल्म नहीं है, तेरी जात पाक है, मगर उतना ही जितना तूने हमें सिखाया। इन्नका अंतल अजीजुल हकीम, और बेशक तू
इन्नक बेशक, इन्नक तू बेशक, आप, अंतल अजीजुल हकीम जबरदस्त हिकमत वाले हो। अजीजुल हकीम, जबरदस्त। अजीज के माने जबरदस्त, हकीम के माने हिकमत वाले, बेशक आप जबरदस्त हिकमत वाले हो। अब बढ़ते और एक आयत की तरफ, आ रहा है समझ में? अब सेगे समझ में आना शुरू हो जाएंगे। सेगे क्या है? समझ में आना शुरू होंगे। इसी तरह सेगों को समझा जाए। व इज, और जब, जब, व इज कौल, और जब कहा उसने, और जब कहा उस एक मर्द ने, हाँ उस एक मर्द ने, या फिर जहां जब कहा उसने, रब्बुक तेरे रब से, तेरे रब ने, तेरे रब ने, जैसे क्योंकि इसके अंदर जब कहा कौल व इज कौल, और याद करो, या फिर जब कहा रब्बुक तेरे रब ने, कौल के माने कहना, रब्बुन आया तो वो कौल किसके तरफ जाएगा? फाइल कौन बनेगा? रब। व इज कौल रब्बु, रब्बु, रब्बु का, और जब कहा तेरे रब ने, और अदब का तर्जमा क्या होगा? और जब कहा आपके रब ने। समझा भाई? समझ में आया? हाँ। फाइल क्या होता है? फाइल जो करने वाला रहता फाइल क्या होता है? मरफू होता है, मंसूब होता है। फाइल पर एराब कौन सा आता है? है, पेश का, पेश का। तो रब्बू में कौन सा एराब है? पेश का, जम्मा का। जब रब से कहा जा रहा होता तो रब के ऊपर तो जबर आना चाहिए था। हाँ। जैसे वअसा आदमु रब्बहू फगवा, आदम ने अपने रब की नाफरमानी की, तो नाफरमानी करने वाला आदम इस फेल में, ये इसमें कोई बदतमीजी नहीं है, हम सिर्फ तरकीब कर रहे हैं। सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कोई बदतमीजी हम नहीं कर रहे हैं। और आदम ने अपने रब की क्या की? नाफरमानी की। नाफरमानी करने वाले आदम। आदम। फाइल कौन बने? अल्लाह। फाइल अपना हजरत आदम। हाजिर, हाँ। हाजिर नहीं तो जमा हाजिर वाहिद गायब, ऐसा मत कर। जमा हाजिर वाहिद गायब। गायब। वाहिद क्या है? दिमाग। तो वाहिद अगर गायब होगा और जमा हाजिर रहेगा तो फायदा नहीं। वाहिद हाजिर होना चाहिए। वाहिद क्या है? हाजिर। हाजिर। चलो तो इस आयत को अपन मुकम्मल करते हैं। वइज़ क़ाल रब्बुका, और जब तेरे रब ने कहा, हाँ, और जब तेरे रब ने कहा, लिल मलाइकति, फरिश्तों से, फरिश्तों से, और जब तेरे रब ने फरिश्तों से कहा लिल मलाइकति इन्नी, इन्नी, बेशक मैं, इन्नी बेशक, मैं, इन्नक बेशक तू, बेशक आप, इन्नहु बेशक वो, इन्नना, बेशक हम, हाँ, इन्नी बेशक मैं, जाइलुन, जाइला से बदला है, जाइलुन यानी बनाएंगे, बनाए ले, ये अपना काशीवाड़ी में बनाने वाला, बनाने वाला काशीवाड़ी की जबान। बेशक मैं बनाने वाला हूँ, फाइलुन करने वाला, नासिरुन मदद करने वाला, जारिबुन मारने वाला, कारियुन पढ़ाने वाला, कातिबुन ये लिखने ये वाला। कौन सा ग्रामर है? इसमें फाइल, इसमें फाइल ये आने वाला है। ये सरफे सगीर में आता है। अकबर सबसे बड़ा, हाँ, हाँ। जैसे कि अकरम बहुत ज्यादा इकराम करने वाला। इसी तरह अनवर बहुत ज्यादा रोशन, बहुत ज्यादा नूर से बना है ना वो, बहुत ज्यादा रोशन। लेकिन हर अनवर रोशन नहीं रहता, हर अनवर कभी कभी काला के नहीं, जानवर भी रहता है। अनवर बरवजने जानवर। क्योंकि सर्फ में काम है फेल का, सर्फ में काम क्या है? फेल का और वजन का। फ़अला, नसरा, ज़रब, फ़तहा, गलगा, ये वजन को बिठाने का काम रहता। जैसे इस्तिफ़ाल, इस्तिंसार, इफ़इमवाल, इफ़ईलाल, तफ़ईल, मुफ़ाअलत आगे आने वाला है। ओके, तो वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन, जाअल यजअलु से बना है ये, जाइल, जाअल यजअलु क्यों बोलते बेटा? मालूम? यजअलु यजअलानी मुज़ारे हो गया। और जाल यजालू क्यों बोलते हैं? जाल माजी की कर, जाल जाला, जालू जाल जालता, यजालू यजालानी, यजालू न तजालू तजालानी, यजाल न तजालू तजालानी, तजालू न तजाली न तजालानी, तजाल न अजालू न जाइलु, मैं बना रहा हूँ या मैं बनाऊंगा। जाइलुन बनाने वाला, इन्नी बेशक मैं, जाइलुन बनाऊंगा, फिल अर्दी जमीन में, हाँ, खलीफा,
खलीफा, अपना नाइब, अपना नाइब, नाइब, अपना ये कहेंगे उसको खलीफा, अपना पेशवा, पेशवा भी बोलते हैं उसको, अपना पेशवा, नाइब, पेशवा भी कहते हैं। पेशवा इसलिए कहते हैं क्योंकि वो आगे चलकर उन चीजों को हैंडल करने वाला है, संभालने वाला है, उन चीजों के बारे में बातचीत करने वाला है। इकती इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, खलीफा। क़ालू, अब क्या बना तर्जमा? और उन सब ने कहा अतजअलू, अतजअलू, तजअलू, आप क्यों बना रहे हो? तजअलू, तजअलू, तुम बना रहे हो। तजअलू, तुम यजअलू, यजअलान, यजअलून, तजअलू, तजअलान, यजअलन, तजअलू। हाँ, आप क्यों बना रहे हो? क़ालू अतजअलू फीहा, जमीन में, फीहा की जमीर जा रही है अर्ज की तरफ, फिल अर्द कहा था ना, तो ये हा कहाँ जा रहे हैं? हाँ, जमीन की तरफ। हाँ, जैसे आपने पूछा था कैफु मदीनतु मुंबई, मुंबई शहर कैसा है? अय्यु शैइन फीहा, उसमें, उस शहर में कौन सी चीज है? वही थी ना भाई बात ये। तो अब इसके आगे, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई एक महीने में इतना तो समझ में आया कि भाई अफ़आल, लेकिन इस एक महीने में हमने ज्यादा मेहनत की है माजी की तरफ, माजी के गर्दानों में हमने ज्यादा मेहनत की है। जब हमको मुजारी की तरफ भी करना है, माजी के बारे में हमने कितनी चीजें सीखी? 6 चीजें। माजी पर अगर फेले माजी है, कोई दाखिल नहीं हुआ, कोई यानी कद भी दाखिल नहीं हुआ, उसके अंदर जो है कान भी दाखिल नहीं हुआ, उसके अंदर लईतमा, लअल्लमा कुछ भी दाखिल नहीं हुआ, इसी तरह न कान दाखिल हुआ मुजारे पर, तो उस फ़िल को कहेंगे माजी मुतलक, माजी मुतलक, मुतलक। अब मैं आपको लिखकर बताता हूं ताकि आपके समझ में आए, आपके समझ में। देखो इधर, आपके समझ में ये फ़ाल, ये माजी मुतलक, माजी क्या है? मुतलक। अब इसी तरह मैं ये लिखता हूँ फ़ुइला, फ़ुइला, ये मजहूल, ये माजी मुतलक मजहूल, मजहूल। हाँ। मा फ़अला, ये मनफी, मनफी मुतलक मारूफ, मारूफ। मा फ़ुइला, मनफी मुतलक मजहूल, मजहूल। तो 4 ही से अगर रहते बेटा, हमेशा जब भी रहेंगे चार ही रहेंगे। अब फ़ाल था, अब कद लगाना है, तो कद फ़ाल, कद जो है माजी करीब के लिए आता, कद फ़ाल, मदद किया है उस एक मर्द ने, किया है पूरा माना आएगा। कद नसर, मदद की है उस एक मर्द ने। कद नसरत, मदद की है उस एक औरत ने। कद नसरत, मदद किया है तू एक मर्द ने। हाँ, कद नसरती, कद नसरतु, कद नसरना, समझ में? कद फ़अल, कद फ़ुइला, फ़ुइला जिसमें फ़ाइल जो है गायब हो, फ़ाइल क्या हो? गायब। जैसे क़रुब ज़ैदुन, ज़ैद करीब हुआ। बऊद ज़ैदुन, ज़ैद दूर हुआ, गया। ओके, ये बात समझ में आया। फ़ुइला। अब आगे बनेगा मनफी के, क़दमा फ़अल, क़दमा फ़अल, फ़अल। इसी तरह क़दमा फ़ुइला, फ़ुइला। अब इनके माना बदल रहे हैं बेटा, बात याद रखना। कद के दाखिल होने से माना आता है माजी करीब का, माजी करीब का, करीब का माना आता है। अब माजी बाइद का माना लाने के लिए हमको इस्तेमाल करना पड़ेगा कान का। किसका? काना का। कान फ़अल, काना फ़अल। अब कान बदलते रहता है, गाना कद की तरह नहीं है। कद, कद फ़अल,
قد فعلا، قد فعلو، قد فعلتا، قد فعلت، قد ہی آئیں گا. لیکن کانا ویسے نہیں، کان فعلا، کانا فعلا، کانو فعلو، کانت فعلت، کانتا فعلتا، کننا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ پورا ویسے. فعلت فعلتما فعلتم، فعلتی فعلتما، وکنت کنتما کنتم، کنتی کنتما کنتن، فعلتن کنتو فعلتو کننا فعلنا. سمجھ شریف میں بات آئی؟ ہاں. تو کان فعلا، ابھی کان فعلا، کان فعل. فعلا، فعلا. اب اس کے آگے چونکہ ہم اسپیڈ میں جاتے ہیں، اوکے، اس کے ہم اسپیڈ دیں گے. ماضی بعید، ماضی کیا ہے؟ بعید. ماضی بعید یعنی دور کی بات. کان فعل، کیا تھا اسے ایک مرد نے، کیا تھا اسے ایک مرد نے. تھا اسے ایک مرد نے. اب فعل کیا اسے ایک مرد نے کیا، لیکن اس میں تھا کا معنی ہے کیا؟ کب کیا کچھ بھی نہیں پتا ہے، مطلق کہا اس نے. کوئی بھی چیز جس کے اندر ایک ٹائم پیریڈ کا پتہ نہ ہو لیکن یہ پتا ہو کہ ہو گئی، اس کو کہیں گے مطلق. اس کو کیا کہیں گے؟ مطلق. قد فعل، کیا ہے اسے ایک مرد نے، اس کا مطلب ابھی انسیڈنٹ ہوا ہے، ابھی حال فی الحال میں وہ واقعہ ہوا ہے. کان فعل، کیا تھا، کم از کم اس کو گزر کر کئی گھنٹے یا کئی مہینے کئی ہفتے ہو چکے ہیں. اوکے، اب کان ہوگا. احتمالی، شک پیدا کرنا، احتمالی. ماضی احتمالی. لیتما. لیتمانی، لعل، لعل ما فعل، لا لعلما. لعل ما فعل. شاید کیا ہو اس ایک مرد نے، شاید کیا ہو اسے ایک مرد نے. اس ایک مرد نے، شاید کیا ہو اسے ایک مرد نے. اس ایک مرد نے. اب اسی طرح یہ شاید کا معنی لعل کی وجہ سے دے رہے ہیں، کنفیوز نہیں ہونا. احتمالی. ماضی، ماضی تمنا. یہ ماضی کیا ہے؟ تمنائی. ماضی تمنائی. تمنا. اب ماضی تمنا کس طرح کام کرتا ہے؟ لیت، لیت، لیت مانا، ہاں. لیتما. لیتما فعل. فعل. کاش کہ وہ ایک مرد کرتا. ہاں، لیتما فعل، کاش کہ وہ ایک مرد کرتا. کرتا. لیتما فعلت، کاش کہ میں کرتا، کاش کہ میں کرتا. کرتا. لیتما فعلت، کاش کہ تو کرتا. لیتما فعلت، کاش کہ تو کرتا. لیتما حفظت، کاش کہ تو حفظ کر لیتا. لیتما علمت، کاش کہ تو جان لیتا. لیتما بلغت، کاش کہ تو پہنچ جاتا یا پہنچاتا. ہاں، کیسا ہے بھائی مانا؟ ہم نے صرف اس کو اپلائی کس پہ کیا ہے؟ فعل. فعل، فعل پہ اپلائی کرے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دوسرے بھی افعال کو تلاش کریں، دوسرے بھی. فاعل کو اب وہ بتانے کی ذمہ داری ہماری، راستہ بتانے کی ذمہ داری ہماری. اب تلاش کرو. اب تمہیں ارسل یرسل ارسالا فهو مرسل، ڈاکیا، ڈاکو نہیں، ڈاکیا یعنی پیغام پہنچانے والا. اس لیے نبیوں کو کہتے ہیں مرسلین. کیا کہیں گے؟ مرسلین. انک لمن مرسلین. ہاں، انک بے شک، بے شک آپ، انک بے شک آپ لمن المرسلین، بے شک آپ پہنچانے والوں میں سے ہو. پہنچانے والوں میں سے ہو. بے شک آپ ان ڈاکیوں میں سے ہو، ان ارسال کرنے والوں میں سے ہو. ارسل تو ارسل، ارسل، ارسلا، ارسلو. ہاں، ارسلت، ارسلتا، ارسلنا، ارسلت، ارسلت کہاں ہے؟ آپ نے پہنچایا. لعل ما ارسلت، علامہ، علامہ شاید
اسے ایک شخص نے پہنچایا. شاید آپ نے پہنچایا ہو. ارسل تو بولے نا, شاید آپ نے پہنچایا ہو. شاید آپ نے پہنچایا. وہ ایسے کہہ دیں گے ارسلت, میں نے پہنچایا. ارسلت کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ ارسلت, ارسلت کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ میں نے پہنچایا. میں نے پہنچایا. تو اس کے جواب میں لعل ما ارسلت, شاید آپ نے پہنچایا ہو. لعل ما ارسلت, شاید آپ نے نہ پہنچایا. سمجھ میں آ رہا ہے کیا؟ ہاں ہاں ہاں. شاید آپ ڈیبیٹ چالو ہے. بلغت, میں نے پہنچایا. لعل ما بلغت, شاید آپ نے نہ پہنچایا ہو. شاید آپ نے نہ پہنچایا. لیتما فاعل, کاش کے وہ ایک مرد کرتا. کاش کے وہ ایک مرد کرتا. جیسے کسی نے کہا فاعل کیا اسے ایک مرد نے. لیتما ما فاعل, کاش کے وہ کرتا, اس نے نہیں کیا. لیتما فاعل, کاش کے وہ کرتا, کاش کے وہ نہیں کرتا. لیتما ما فاعل, کاش کے وہ ایک مرد کرتا. لیتما ما بلغت, کاش کے تو نہیں پہنچتا. لیتما ما ارسلت, کاش کے تو نہیں پہنچاتا. لیتما ما وجدت, کاش کے تو نہ پاتا. کاش کے تو نہ پاتا. لیتما ما فتحت, کاش کے تو وہ نہیں کھولتا. سمجھ میں آ رہا؟ ان الفاظوں کے اندر کیا ہے بھائی سیکھنے ہیں. لیتما فاعل, اوکے. اب یہ 5 چیزیں ذکر ہوئی. فاعل مطلق, قد فاعل قریب, کان فاعل بعید, لعلما احتمالی, لیتما تمنائی. اب آگے ماضی استمراری. اب یہ ماضی استمراری اس قدر تم کو تشویش میں ڈال دے گا. اس کا نام تو ہے ماضی, لیکن یہ داخل کس پہ ہوتا؟ مضارع پہ. اور کون سے اس کا فیوریٹ چیز کون سی ہے؟ کان. کان اس سے پہلے بھی گزر چکا ہے. آپ کو یہ کنفیوژن میں نہ رہے کہ بھئی کان فاعل کیا تھا اس ایک مرد نے, کان فاعل تھا کیا تھا آپ نے, کان فاعل تو کیا تھا میں نے, کنت فاعلت, کان پورا استعمال ہوتا, کنت فاعلت. تو کان یفعل, یفعل کیا بنا مانا؟ کان یفعل, کاش کیا کیا تھا آپ نے. کرتا تھا وہ ایک مرد, کرتا تھا وہ ایک مرد. کیونکہ استمراری کے اندر معنی جو پایا جاتا ہے وہ کنٹینیوسلی کا پایا جاتا ہے. کیا کرتا تھا وہ ایک مرد. کانا یفعلان, کرتے تھے وہ 2 مرد. کانو یفعلون, کرتے تھے وہ سب مرد. کانو یبلغون, پہنچاتے تھے وہ سارے مرد. دیکھو بلغ یبلغ, یبلغ یبلغان, یبلغون تبلغ, تبلغان یبلغن, تبلغ تبلغان, تبلغون تبلغین, تبلغان تبلغن, ابلغ نبلغ. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ اور ڈیٹیل میں جا کر سمجھانے کی ضرورت ہے ان کو. آپ کو لائف ٹائم یاد رہے گا انشاءاللہ. ابھی انشاءاللہ 1-2 مہینے کے بعد اس کا پیپر بھی رہے گا آپ کا. وہ ہم اس کو چھڑائیں گے. چھڑانے کے بعد آپ کو پھر دیکھیں گے کہ ماضی استمراری. بیٹا یہ چیزیں پڑھنے کے لیے نہ 6 مہینے گزر جاتے بچوں کو. 6 مہینے گزر جاتے بچوں کے. ان کو قد کا استعمال نہیں سمجھ میں آتا, کانا کا استعمال نہیں سمجھ میں آتا, اسی طرح احتمالی سمجھ میں نہیں آتا, یا پھر تمنائی نہیں سمجھ میں آتا. اور وہ نحو بتا تمرین یا تمرینات لکھ رہا کیا؟ تمرین یہ لکھ رہا تھا آج صبح. الدروس النحویہ. تو قد کا استعمال, کان کا استعمال, لعلما کا استعمال, لیتما کا استعمال, کان کا استعمال مضارع کے اوپر. یہ ان چیزوں کو سمجھنا ہے. ماضی قریب, ماضی بعید, ماضی مطلق, ماضی احتمالی, ماضی تمنائی, ماضی استمراری. ابھی تو لن کا استعمال باقی ہے مضارع کے اوپر, لم کا استعمال باقی ہے مضارع کے اوپر. وہاں پہ نہیں کے معنی, ہرگز نہیں کے معنی, پھر امر کے صیغے باقی ہے, نہیں کے صیغے باقی ہے. یہ پوری دنیا ہے ایک نحوی اور صرفی. کیا ہے جو اس میں ایکسپرٹ ہو گیا پھر اس کے لیے حل عبارت
बहुत आसान। जो नहीं है एक्सपर्ट इसके अंदर, फिर वो फंसेगा, फिर उसको मुब्तदा खबर भी नहीं मालूम पड़ेगा, फेल फाइल भी मफूल भी नहीं मालूम पड़ेगा। हाँ, मफूल लहू, मफूल माहू, मफूल फी, ज़र्फ़ ज़मा, ज़र्फ़ मका, हाँ, मुनसरिफ गैर मुनसरिफ, मुज़ाफ मुज़ाफिल, मौसूफ सिफत, हाँ, हुरूफ मुशब्बा बिल फेल, हुरूफ जार, ये सब जान है नहव और सर्फ की। मुरक्कब इजाफी, समझ में आ रहा है? जुमले मुफीदा वगैरह वगैरह हम पढ़ते हैं। जावेद पठान मुफ्ती साहब है हमारे। वालेकुम अस्सलाम साहब। तो चलो हम पढ़ेंगे शुरू से, ये पढ़ेंगे अभी क्योंकि वो थोड़ा ये है। मुफरद, मुफरद किसे कहते हैं? वो अकेला लफ्ज है जो एक माना पर दलालत करे, उसको कलमा भी कहते हैं। जैसे रजुलुन, एक माना पर क्या करे, जब उसको बोला जाए तो वो समझ में आए। रजुलुन बोले तो समझ में आता ना आदमी, जैदुन जैद, बकरुन बकर, इसी तरह हकीबतुन बैग, हदीकतुन बागीचा, बागीचा, कल्बुन दिल, कल्बुन कुत्ता, कित्तुन, बताओ ये याद होना चाहिए, इसमें नहीं। कित्तुन बिल्ली, तुम बिल्ली, हाँ, कित्तुन बिल्ली, हिमारुन लदा, हिसानुन, सौन, जंगों में इस्तेमाल होता। तलवार, घोड़ा, घोड़ा, फरसुन, घोड़ा, फरसुन, घोड़ा, ओके माशाल्लाह। जमलुन, कैमल, इबिलुन, इबिल, बिल्ली, इबिल, आबादी, वो भी ऊंट, ऊंट के लिए इस्तेमाल होता है। बकरातुन, गाय, जामूसुन, वही कटराना बेटा अभी। भैंस, जामूस जामूस किसे कहते हैं? भैंस, भैंस को कहते हैं। ओके, शारुन, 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 हल्कुन, हलक करवाना किसे कहते हैं? हल्कुन, हलक करवाते हैं ना हज और उमरा पे जाके लोग, नहीं मालूम, हलक, टकला। टकला, हाँ, तो शारुन, टकला, हल्कुन के लिए आ रहा ना, टकले के लिए हलक। शारुन, बाल, हाँ, तू टकला है, बाल को कहते हैं शारुन। बाल, उजुनुन, उजुनुन, नाक, एक कान, कान, अनफुन, अनफुन, जबान, अनफुन नोस, नोस, आइनुन, आँख, आइनुन, आँख, आइनुन। आइनुन, आँख, तो दो आपको आईना ही नहीं बोलेंगे, आई नहीं। आँखें, ओके, सिन्नुन, सिन्नुन, दांत, लिसानुन, जबान, लिसानुन, जबान, जुबान, जुबान, शफतुन, थूक, होठ, होठ, शफतुन, होठ, खद्दुन, गाल, वजहुन, फेस, चेहरा। चेहरा, वजहुन क्या है? चेहरा, यदुन, हाथ, यदुन, हाथ, हाथ। यदुन क्या है? हाथ, हाथ कहते हैं। रिजुलुन, पैर, रजुलुन, आदमी, रजुलुन, आदमी, रिजुलुन, पैर, रजुलाने, दो आदमी, रिजलाने, दो पैर, हाँ माशाल्लाह। इमरातुन, औरत, निसाउन, औरतें, बिंतुन, लड़की, बनातुन, बनातुन, दो लड़की, बनातुन लड़कियां बहुत सारी। लड़कियां, इब्नुन, इब्न, लड़का, बनून लड़के, बहुत सारे। लड़के, औलादुन, वो भी बहुत सारे लड़के, हाँ, वलदुन, एक लड़का, वालिदतु, वालिदतु, वालिद, वालिदतु, बहुत सारे लड़के, वालिदा रे, वालिदतु, वालिद, अल-अम्मु वालिदतु, अम्मुन, माँ, चचा, चाचा,
الخالۃ والدۃ، الخالۃ العم والد، چچا کا مرتبہ باپ کے برابر، والدۃ، والد، الخالۃ والدت والدت خالۃ خالہ، خالہ، والدۃ ماں، چچا کا مرتبہ باپ کے برابر ہے، خالہ کا مرتبہ ماں کے برابر. ماں کے برابر ہے. یہ چیز یاد رکھیں. تو ہم پڑھ رہے تھے ابھی کہ ایک جو کلمہ ہے وہ ایک معنی پر دلالت کرتا ہے، ایک ہی معنی پر، یعنی اس کلمے سے ایک ہی معنی نکلتا ہے. جیسے کہ اسم، ہم نے ابھی کوئی نام لے لیا تو اس سے 4-5 معنی تو نکلیں گے نہیں، الا یہ کہ اس کو الگ الگ اصطلاح میں لغت میں استعمال نہ کیا جاتا ہو، ورنہ پھر کچھ عن اور با کے صلے سے بھی جو ہے معنی بعد میں چینج ہوتے ہیں، انشاءاللہ بعد میں آئے گا. کلمے کی 3 قسمیں، اسم فعل حرف بتا چکا ہوں، 10 مرتبہ یہ ہو چکا ہے. اسم وہ کلمہ ہے جس کے معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر بھی معلوم ہو جائے، اور تینوں زمانے میں، ماضی، حال اور مستقبل، یہ زمانے اس میں نہیں پائے جاتے. فعل کے اندر پائے جاتے ہو. فعل وہ زمانہ ہے جس کا معنی جس کسی کو ملائے بغیر بھی معنی پتہ چلے، ہاں، اور تینوں زمانوں میں سے کوئی ایک زمانہ بھی اس میں پایا جا رہا ہو. ضرب، مارا اس ایک مرد نے، یضرب وہ ایک مرد مار رہا ہے یا مارے گا. مارے گا. حرف وہ کلمہ ہے جس کے معنی دوسرے کلمے کو ملائے بغیر سمجھ میں نہ آئے. جب من سے کچھ سمجھ میں آیا، نہیں. الا سے کچھ سمجھ میں آیا، نہیں. اعلی سے کچھ سمجھ میں آیا، سمجھ میں آیا. کیونکہ من حرف جر ہے، حرف ہے، اعلی بھی حرف جر ہے، حرف ہے، اعلی بھی حرف جر ہے، حرف ہے. اوکے. حرف کی 2 قسمیں، عامل اور غیر عامل. زید دخل، زید داخل ہوا. زید دخل، زید کون ہے؟ کون ہے؟ زید کون ہے؟ کون ہے؟ ہاں، زید زید دخل، زید داخل ہوا. زید داخل ہوا. اسی طرح یہ کیمرہ، یہ کارڈ ہے ٹی وی بند ہوتی ہے، ضرب مسجد، چارجنگ کو لگانے کے چارجر، ہے میرے فون سے. ضرب مسجد، ضرب مسجد، مسجد بول رہا، ضرب مارا اس ایک مرد نے. ضرب زید فی المسجد امام الامیر، زید نے مسجد میں مارا امیر کے بیٹے کو. سامنے. جی، امیر کے بیٹے کو ہی مارو تم یار، امیر کے بیٹے کو ہی مارو. ذهب زید من الہند الی المکہ، زید مکہ سے، اگلی جن کو زید مکہ سے کہاں گیا؟ ہند. ہند گیا. ہند مطلب اپنے ادھر آیا. ہاں، اپنے بھارت میں آیا. زید خرج عمرو من الدار، دار کہتے ہیں گھر کو. دار، خرج کے معنی نکلا، عمر گھر سے، نکلا، من الدار عمر گھر سے نکلا. نکلا، ادھر کے لیے عمر گھر سے نکلا نکلا. تو جانے دے. زید عالم، زید ہاں، عالم ہے. زید علم، زید جاننے والا ہے. اس کو اوکے جی، سمجھ میں آیا؟ ہاں چلو، بند کرو. السلام علیکم.